बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहसान उल्लाह। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। डियर स्टूडेंट्स, आज हम एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हुए हैं और वो है आपके सामने होमोफोन्स एंड होमोनीम्स। ये टॉपिक जो है इंतहाई अहम है मुख्तलिफ वर्ड्स को समझने के लिए और मुख्तलिफ वर्ड्स को जुमलों में इस्तेमाल करने के लिए। तो आइए शुरू करते हैं कि होमोफोन्स क्या है और होमोनीम्स क्या है। तो सबसे पहले तो इन अल्फाज का ऑपरेशन करते हैं। होमो का माना है सेम, एक जैसा, और फोन का माना है आवाज। तो होमोफोन का माना हो गया एक जैसे आवाज। अब हम आते हैं होमोनिम्स की तरह। तो होमो, तो ऑलरेडी आपको इल्म है कि होमो कहते हैं सेम को, एक जैसे को, और नेम्स जो है, ये वाला लफ्ज़ जो है ये ग्रीक लफ्ज़ है जिसका माना है नेम या जिसका माना है वर्ड। तो मतलब वो लफ्ज़ जो एक जैसा हो। कैसे एक जैसा हो तो मैं समझाता हूँ, ठीक है जी। तो होमोफोन्स हमारे पास वो वर्ड्स हैं सेम इन साउंड वाइल डिफरेंट इन स्पेलिंग एंड मीनिंग्स। हर वो लफ्ज़, होमोफोन्स उस लफ्ज़ को कहते हैं जो आवाज में, प्रोनंसिएशन में एक जैसा हो, लेकिन दो चीजें इसमें मुख्तलिफ हो, डिफरेंट इन स्पेलिंग एंड मीनिंग्स। हर वो लफ्ज़ या हर दो दो ऐसे अल्फाज जिसका स्पेलिंग और मीनिंग मुख्तलिफ हो, डिफरेंट हो, लेकिन इसका आवाज जो है, साउंड जो है, प्रोनाउंसिएशन जो है वो क्या हो, वो सेम हो। जब हम इसको पढ़ते हैं, इसको हम प्रोनाउंस करते हैं तो एक जैसे आवाज पैदा होता है, लेकिन इसका स्पेलिंग भी डिफरेंट होगा और इसका माना भी डिफरेंट होगा। मतलब यह है कि एक चीज जो है वो क्या है, सेम है, और दो जो है, टू चीजें जो है वो क्या है, डिफरेंट है। होमोफोन्स में एक चीज जो कि आवाज होता है, प्रोनाउंसिएशन, वो एक जैसे होगा, बाकी मीनिंग्स जो है वो डिफरेंट होंगे। अब देखें टू, और यहां पे आप देख सकते हैं टू। अब दोनों का आवाज, दोनों का प्रोनाउंसिएशन जो है वो एक जैसा है, लेकिन इसका माना जो है वो डिफरेंट है। टू आपको इल्म है कि दो को कहते हैं, और टू जो है ये इसका माना हम उर्दू में करते हैं बी आल्सो, ठीक है जी। इसी तरह दूसरा मिसाल आपके पास है वेट, और फिर है वेट, WAIT WEIGHT, वेट। अब ये वेट जो है और ये दोनों जो है एक जैसे आवाज पैदा करता है, ठीक है जी, लेकिन इसका माना भी मुख्तलिफ है और इसका स्पेलिंग भी मुख्तलिफ है। आप देख सकते हैं कि वेट का स्पेलिंग और फिर यहाँ पे वेट का स्पेलिंग। यहाँ पे वेट का माना है इंतजार करना, यहाँ पे वेट का माना है वजन, दोनों नाउन है, ठीक है जी, वजन। तीसरा मिसाल आपके पास है पीस, ठीक है जी, या ये वाला पीस, PEACE और PIECE, पीस। ये पीस जो है इसका माना है टुकड़ा और इसका माना है अमन। अब आप देख सकते हैं कि इसका प्रोनाउंसिएशन जो है, साउंड जो है वो एक जैसा है, लेकिन स्पेलिंग और माना में बिल्कुल दोनों जो है वो डिफरेंट है और मुख्तलिफ है। अब हम आते हैं होमोनीम्स की तरफ। तो जिस तरह के मैंने पहले बताया कि होमो का माना है सेम और नेम्स का माना है नाम या वर्ड, ऐसा लफ्ज जो एक जैसा हो। किस चीज में एक जैसा हो? ये एक जैसे होगा स्पेलिंग में भी, और ये जो है प्रोनाउंसिएशन में भी, साउंड में भी एक जैसे होगा। यहाँ पे सिमिलैरिटी एक चीज में है, यहाँ पे सिमिलैरिटी दो चीजों में है। सिमिलैरिटी यहाँ पे साउंड में भी है और स्पेलिंग में भी है। देखिए, सेम इन साउंड एंड स्पेलिंग, ठीक है जी। होमोनिम्स जो है हमारे पास, ये साउंड में, प्रोनाउंसिएशन में और साथ साथ स्पेलिंग में, ये दोनों क्या है, सेम है, एक जैसे है। इसका साउंड, प्रोनाउंसिएशन भी दोनों अल्फाजों का, दोनों वर्ड्स का एक जैसे होगा, और इसका स्पेलिंग जो है वो भी एक जैसे होगा। लेकिन मुख्तलिफ क्या होगा? मुख्तलिफ जो है वो इसका माना जो है वो मुख्तलिफ होगा, ठीक है जी। मतलब कहने का ये है कि होमोनिम्स हमारे पास ऐसे वर्ड्स हैं जिसका साउंड, प्रोनाउंसिएशन और स्पेलिंग दोनों जो है एक जैसे हो, लेकिन मुख्तलिफ जो हो वो क्या हो, वो इसका माना जो है वो मुख्तलिफ हो, मीनिंग जो है वो डिफरेंट हो, ठीक है जी। तो मतलब ये है कि दो चीजें हैं हमारे पास, क्या है, वो सेम है
اور ون چیز جو ہے وہ کیا ہے ہمارے پاس ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے جی. مثال آپ دیکھیں, اب آپ دیکھیں مثال واچ اور پھر دیکھیں واچ. ایک واچ ہمارے پاس کیا ہے ناؤن ہے اور دوسرا ہمارے پاس کیا ہے ورب ہے. ٹھیک ہے جی. اب آپ دیکھیں اس کا سپیلنگ بھی ایک جیسا ہے اور اس کا پروننسیشن بھی ایک جیسا ہے, واچ اور واچ. لیکن یہاں پہ جب یہ ناؤن ہو گیا تو یہ ہمارے پاس گھڑی کو کہتے ہیں جس میں ہم ٹائم معلوم کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور جب اس کا کیا ہے یہ ہم بطور ورب استعمال کر لیں تو پھر دیکھنے کو کہتے ہیں, جس طرح کہ آپ کہتے ہیں کہ آئی واچ ٹی وی, آئی واچ ٹی وی. ٹھیک ہے جی. اور آئی ہیو اے واچ. اب آپ دیکھیں میرے پاس گھڑی ہے اور میں ٹی وی دیکھتا ہوں, ایک ہی لفظ ہے واچ. ٹھیک ہے جی. لیکن اس کو اگر ہم بطور ناؤن استعمال کر لیں تو اس کا ایک معنی بنتا ہے, اور اس کو اگر ہم بطور ورب استعمال کریں تو اس کا ایک دوسرا معنی جو ہے وہ بنتا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کا پروننسیشن بھی ایک جیسا ہے اور سپیلنگ بھی ایک جیسا ہے. اب آپ دیکھیں دوسرا مثال فلائی, ایف ایل وائی فلائی اور ایف ایل وائی فلائی. ٹھیک ہے جی. اب یہ جب ہمارے پاس کیا ہو ناؤن ہو, ٹھیک ہے جی, تو اس کا معنی ہے مکھی. ٹھیک ہے جی. مکھی, جس کو ہم مکھی کہتے ہیں فلائی. ٹھیک ہے جی. اور جب یہ ہمارے پاس ورب ہو جائے تو اس کا معنی ہے اڑنا. ٹھیک ہے جی. تو فلائی کا مطلب یہ ہے کہ مطلب اس کا فلائی کا کیا ہے سپیلنگ بھی دونوں کا ایک جیسا ہے. ٹھیک ہے جی. اور دونوں کا پروننسیشن ساؤنڈ بھی ایک جیسا ہے. لیکن جب ناؤن ہو جائے, ٹھیک ہے جی, تو یہ ہمارے پاس کیا بنتا ہے, یہ ہمارے پاس بنتا ہے ناؤن ایک معنی. ٹھیک ہے جی. اور جب ورب ہو تو اس کا معنی ہے اڑنا اڑانا. ٹھیک ہے جی. تو اس کا معنی جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہو گیا. مثال کے طور پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ علی از کلنگ دی فلائز. علی جو ہے وہ مکھیوں کو کیا ہے وہ مارتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور اگر آپ کہتے ہیں کہ علی از فلائنگ اے کائٹ, ٹھیک ہے جی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کائٹ کو کیا ہے وہ مار نہیں رہا بلکہ اس کو اڑا رہا ہے. تو فلائی اگر ہم ورب لے لیں تو اس کا معنی ہے اڑانا, اور اس کو اگر ہم ناؤن لے لیں تو اس کا معنی ہے ایک چیز کا, ایک انسیکٹ کا جو ہے وہ نام ہے. ٹھیک ہے جی. اسی طرح ہمارے پاس ہے پارک اور پھر آپ دیکھیں پارک. یہ ان دونوں کا کیا ہے ساؤنڈ پروننسیشن بھی ایک جیسا ہے اور اس کا سپیلنگ بھی ایک جیسا ہے. اگر ہے ڈیفرنٹ تو وہ کیا ہے صرف اور صرف میننگ جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. پارک اگر ہم ناؤن لے لیں تو یہ ایک پارک ہوتا ہے جہاں پہ لوگ جو ہے گیمز کھیلتے ہیں, سیر و سیاحت کے لیے لوگ جاتے ہیں پارک. ٹھیک ہے جی. ایک مقام کا, ایک جگہ کا نام ہے ایکچولی. اور اس کو اگر پارک ہم ورب لے لیں تو پھر اس کا معنی ہے گاڑی کھڑی کرنا. آپ بازاروں میں دیکھتے ہیں مختلف بورڈز لگے ہوتے ہیں نو پارکنگ, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہاں پہ کوئی پارک نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. یا یہاں پہ آپ کو اجازت نہیں ہے کہ آپ کسی پارک میں چلے جائیں, بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ گاڑی کھڑی کرنا منع ہے. ٹھیک ہے جی. تو پارک اگر ورب ہو جائے تو اس کا معنی ہے گاڑی کھڑی کرنا. تو مختصر خلاصہ یہ ہو گیا کہ ہوموفونز جو ہے یہ ہمارے پاس ایسے ورڈز ہیں جو دو چیزوں میں مختلف اور ایک چیز میں سیم, اور ایک چیز کیا ہے ساؤنڈ ہے, اور دو چیزوں میں جو مختلف ہے وہ سپیلنگ اور میننگ ہے. ٹھیک ہے جی. ہومونیمز جو ہے وہ دو چیزوں میں کیا ہو, دو چیزوں میں ساؤنڈ اور سپیلنگ میں ایک جیسے ہوتا ہے, میننگ میں ڈیفرنٹ ہوتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں